वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि जल्द ही आने वाले दिनों में होने वाली है जल्दी से एक मोस्ट रोमांटिक ई बुक शुरू। तो इसलिए आपका चैनल का सब्सक्राइब करना लाजमी है ताकि आपको टाइम पर वीडियो मिल जाया करे। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। किस नंबर 10। महरविश, मज़े की बात पता है क्या है, मैं जब भी इन बच्चों को देखती थी तो मैं सोचती थी कि कितनी घटिया होगी वो औरत जो चंद पैसों और ऐशो इशरत के लिए अपने बच्चों को छोड़ गई। और आज मैं उसी घटिया और थर्ड क्लास औरत के सामने खड़ी हूँ जिसका ना तो मुंह अच्छा है ना ही किरदार। अच्छा ही हुआ जो तुमने इन्हें छोड़ दिया। इस बहाने दो प्यार करने वाले फरिश्ते जैसे बच्चे मिले मुझे, और मुझे फ़ख्र है मेरे बेटों पर। लेट मी क्लियर यू वन थिंग रुहमा, अगर आइंदा मेरे बच्चों के बारे में ऐसे अल्फाज किए तो जिस मुंह पर तुम्हें इतना गरूर है ना, इसे तोड़ने में मैं 1 मिनट नहीं लगाऊंगी। एंड आई मीन इट। विश ने एक लफ्ज़ चबाते रहमा को अपने लफ्ज़ों से ऐसे बोल्ड आउट किया कि सारे हैरान रह गए, जबकि बाकी कपल्स भी रहमा को हकारत से देखने लगे थे। वो लोग जैसे भी थे, मगर अपने बच्चों की तो वो कदर करते थे, क्योंकि औलाद एक नेमत है। जबकि पीछे से आने वाली आवाज़ पर सब चौंके। आई होप आप सब ने मेरी वाइफ से मिल लिया होगा। चलें डियर। दाऊद ने महर की कमर में हाथ डाला और निकलता चला गया। आगे जाकर दाऊद को काफ़ी वक्त मिल गया, कोई दोस्त मिल गया जिसकी वजह से वो थोड़ा दूर निकल गया, जबकि महर बोर होने लगी। अस्सलाम वालेकुम भाभी। पीछे से आने वाली आवाज़ पर वो पलटी तो देखा वहाँ का दोस्त अरहम खड़ा है, उससे सलाम कर रहा था। वालेकुम अस्सलाम। विश ने सरखम करते सलाम का जवाब दिया। वहाज का सुनकर बहुत दुख हुआ। वैसे आप यहाँ क्या कर रही हैं? उसने वहाज का अफसोस करते साथ साथ उसकी आमद की वजह दरियाफ्त की, क्योंकि जहाँ तक वो जानता था वहाज की फैमिली तो बहुत कंजर्वेटिव थी। मेरी शादी हो चुकी है, महर ने कुछ हिचकिचाहट से बताया। ओ आई सी, मैं अभी आपको अपनी वाइफ रिमशा से मिलवाता हूँ, यहीं होगी वो। उसने इधर उधर नजरें घुमाकर अपनी बीवी को ढूंढना चाहा। खैर, भाई के साथ हमारे घर चक्कर ज़रूर लगाइएगा। श्योर, उसने तकल्लुफ़ से मुस्कुराते कहा। जब भी दाऊद वापस आया, महरविश को एक लड़के से बात करते देख उसे अजीब नज़रों से देख पूछा, ये कौन है? दाऊद ने उसे खुशमगी आंखों से देखते कहा, ये मेरे कज़न के दोस्त हैं। महर को वहाज को शोहर कहना अच्छा ना लगा, तभी कज़न कहकर हवाला दिया, क्योंकि वो उसके तासुरात से जान गई थी कि उसे महर का अरहम से बातचीत करना पसंद नहीं आया। उसने तकल्लुफ़न भी अरहम से हाथ मिलाना ज़रूरी ना समझा। महरविश ही उसे खुदा हाफिज़ कहते वहाँ से दाऊद के साथ हट गई कि कहीं वो बेचारे अरहम की हजामत ना कर दे, क्योंकि उसके ख़तरनाक तासुरात से तो यही लग रहा था। 2-4 लोगों से बातों के बाद वो लोग घर के लिए निकल गए, जबकि शम्स की कमीनगी खेस आंखों ने दूर तक महर का पीछा किया। वो क्या कह रहा था तुमसे? महर ने दाऊद की आवाज़ में सख्ती महसूस करते चौंक कर उसको देखा। कौन? वही लड़का, दाऊद लफ्ज़ चबाते हुए बोला तो महर ठटकी थी उसके शक्की अंदाज पर। क्या मैंने आपसे पूछा कि आप रूमा से आज क्या बात कर रहे थे? नहीं ना, तो आप भी मुझसे पूछने का कोई हक नहीं रखते। महरविश को उसके शक्की लहजे ने दुख पहुंचाया था, तभी अपने आंसुओं का गला घोंटती सख्ती से बोली। दाऊद को उसका यह अंदाज सर पे आग की तरह लगा। वट डू यू मीन हक नहीं रखता? बीवी हो तुम मेरी, अपनी हर बात की मेरे आगे जवाबदा हो भी हो, मत भूलो। दाऊद ने उसको देखते सुलगते लहजे में कहा। बीवी तो आप मुझे मानते ही नहीं थे, अब अपने मतलब की बात जानने के लिए फर्श से अर्श पर बिठा रहे हैं। मगर मतलब पूरा हो तो अर्श से फर्श पर पटकने में आपको देर ही कहाँ लगती है? ये बात तो आपके साथ रहते जान ही गई हूँ मैं। महर ने तिरछी नज़रों से उसे देखते सर झटकते कहा तो दाऊद की आखिर हुई थी। तुम बता रही हो या नहीं? दाऊद ने आखिरी बार ठठरते लहजे में पूछा। नहीं। महर की इस जिद पर उसने तमाम जब्त के पहलू तोड़ते गाड़ी सुनसान सड़क पर ही रोककर धारते हुए कहा, उतरो। उसकी धार के अजीब से मुतालबे पर वो दो पल को दहल गई थी। दाऊद, उसने कपकपाते हुए कहा। दाऊद सीट बेल्ट खींच के उतारता उतरा और गाड़ी का दरवाज़ा ठाक की आवाज़ से बंद करता उठा और बाहर निकलकर महर को कार से घसीटते हुए बाहर निकाला। दाऊद, ये क्या कर रहे हैं आप? छोड़े मुझे। महर ने उससे बाजू अपना छुड़ाते हुए कहा, जो वो तोड़ देने के दर पर था। जब तक तुम मुझे जवाब नहीं देती यहीं खड़ी रहो और मेरे पीछे मत आना। वो सर्द लहजे में इतना कहकर उससे झटकता गाड़ी में जा बैठा। वो जो उसके धक्के से कंकर और मिट्टी से अटी ज़मीन पर गिरी थी, हथेलियाँ छिल जाने पर लब भींच कर दर्द बर्दाश्त करने लगी। सफ़ेद फ्रॉक मिट्टी से ख़राब हो चुका था, जबकि कहीं कहीं से घसीट लगने के बाइस फट चुका था। चौंकी तो वो तब जब दाऊद ने गाड़ी स्टार्ट की। वो फ़ौरन हड़बड़ा कर उठी और कार का बंद शीशा खटखटाने लगी। दाऊद, प्लीज़ दरवाज़ा खोलें, ऐसे मत करें, रात के इस पहर में कहाँ जाऊँगी? महर रोते हुए बोली तो दाऊद ने सिर्फ आंखें उस पर गाड़ते हुए कहा, तुम जवाब देने का सोचो और जब सोच लो तो मुझे कॉल कर देना, मैं आ जाऊँगा। वो सफाकी से कहते हुए महर को इस वक्त कोई जल्लाद लगा था। टायर चरचराने की आवाज़ पर वो गाड़ी के पीछे भागी। दाऊद, खुदा रहम करे मुझ पर, बीवी हूँ मैं आपकी, आप मुझे यूँ अकेला छोड़कर कैसे जा सकते हैं? कुछ तो इस रिश्ते का ख्याल करें। वो गाड़ी के पीछे भागते रोते हुए उससे भीख मांगती कोई पागल लग रही थी। और दाऊद,
اس کی اس بات پر کان لپیٹے اسے نظر انداز کیا گاڑی کی سپیڈ بڑھاتا دھواں اڑاتا وہاں سے جا چکا تھا۔ پیچھے وہ لڑکھڑا کر گری تھی اور قسمت کی ستم ظریفی پر اونچا اونچا چیخ چیخ کر رونے لگی۔ کون تھا اس کا اس دنیا میں جو اس کی مدد کرتا ہے؟ کوئی بھی تو نہیں۔ پہلے وحاج، پھر اپنے ماں باپ کے جانے کے بعد وہ بالکل تنہا ہی تو رہ گئی تھی۔ کون تھا جو اس کو تھامتا؟ وحاج بہت برے ہو، تم تنہا چھوڑ گئے مجھے اس ظالم دنیا میں، کاش ساتھ ہی لے جاتے، پلیز مجھے اپنے پاس بلا لو۔ چیخ چیخ کر وہ وحاج کو پکارتی ہوئی کوئی دیوانی لگ رہی تھی۔ بہت برا حال کیا تھا اس بے درد دنیا نے اس معصوم لڑکی کا۔ سچ کہتے ہیں غصہ عقل کو کھا جاتا ہے، یہی داؤد شاہ کے ساتھ بھی ہوا تھا۔ ارحم کے ساتھ کو کھڑا دیکھ اس کا دل جل کر کوئلہ ہوا تھا۔ اس سے بات کرتے وقت تو میڈم کے مزاج نہیں ملتے تھے، اور اس لڑکے سے مسکرا کر بات کرتے ہو دیکھ اس کا دل کیا وہ اس کو اچھا سبق سکھائے۔ غصے میں اپنی ہی بیوی کو، جسے وہ منانے کے چکروں میں تھا، اپنی انا کی وجہ سے تنہا رات کی تاریک پہر میں سنسان جگہ پر بے یار و مددگار چھوڑ آیا تھا۔ روما نے اسے ایسا دھوکہ دیا تھا کہ وہ کسی پر بھی اعتبار کرنے لائق نہیں رہا تھا۔ جب ایک ماں اپنے سگے بچوں کو دولت کے لیے، عیش و عشرت کے لیے چھوڑ سکتی ہے تو مہر کیوں نہیں؟ کیا تھا جو وہ اس کی بات کا سیدھا جواب دے دیتی؟ یہ سوچتی داؤد شاہ کی، مگر وہ یہ بھول بیٹھا تھا کہ ہر لڑکی روما جیسی نہیں ہوتی۔ ایک عزت دار لڑکی کبھی بھی اپنی عزت پر شک برداشت نہیں کرتی، اور یہی بات داؤد شاہ سمجھنے میں قاصر تھا۔ تیز ڈرائیونگ کرتا وہ گھر پہنچا تھا جب اسے خیال آیا کہ یہ اس نے اچھا نہیں کیا، مجھے واپس جانا چاہیے اسے لینے۔ اس سے پہلے کہ وہ گاڑی ریورس کرتا اس کے سیکرٹری کی کال آئی، جس نے سننے میں مصروف ہو گیا۔ ہیلو، ہاں جنید باس، کسی نے ہماری ریسنٹ پروجیکٹ کی فائل چرا لی ہے، ہمیں لاکھوں کا نقصان ہو گیا ہے۔ اس کی بات سن کر داؤد بھی پریشان ہو اٹھا۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو جنید؟ وہ فائل کس کے پاس تھی؟ تم اتنی بڑی کوتاہی کیسے کر سکتے ہو؟ وہ غصے سے چیختا گاڑی سے اترا اور تیز قدموں سے گھر میں داخل ہوتے اسٹڈی روم میں چلا گیا۔ وہ بھول چکا تھا کہ اس کی بیوی اس کے انتظار میں رات کے اس پہر اپنی عزت بچ جانے کی دعائیں کر رہی ہے، مگر اسے یاد ہی کہاں تھا۔ وہ تو محو تھا اپنے بزنس کی دنیا میں۔ لگاتار 3 گھنٹے کی مغز ماری کے بعد داؤد کو یاد آیا کہ وہ فائل تو وہ آج لے جانا ہی بھول گیا تھا، جو اس کے لاکر میں موجود تھی۔ وہ آفس میں تھی، وہ تو اس کی کاپی تھی۔ اس نے شکر کا سانس لیا اور جنید کو بھی اس کلپٹ کو پکڑنے کا کہا جس نے فائل چرائی تھی۔ فون بند کر دیا اور اپنی ٹائی ڈھیلی کرتے اس نے لاؤنج کا رخ کیا، جہاں ریان اسے حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ ڈیڈ آپ یہاں ہیں تو ماما کہاں ہیں؟ میں نے پورا گھر ڈھونڈ لیا مگر وہ کہیں نہیں ہے۔ ایان کے غصے بھرے سوال پر داؤد شاہ کو لگا پورے گھر کی چھت دھڑ دھڑ اس کے سر پر آ گری ہے۔ وہ بزنس کے چکر میں بھول ہی بیٹھا تھا کہ وہ اپنی عزت کو رات کی تنہائی میں بیچ سڑک میں تنہا چھوڑ آیا تھا۔ اس کا دل کیا وہ اپنے آپ کو گولی سے اڑا دے۔ بیٹا میں ماما کو بھی لے آؤں گا، وہ ایان کو کہتا فوراً باہر کو بھاگا۔ گھڑی رات کے 2 بجا رہی تھی، لیکن داؤد شاہ کے منہ پر 12 بجنے والے تھے۔ وہ گھٹ گھٹ کر روتی وحاج کو پکار رہی تھی جب وہ 2 منزلے لڑکے وہاں اسے سڑک پر تنہا دیکھ سیٹی بجانے لگے۔ واہ کیا مست مال ہے، کیا چیز بنائی ہے خدا نے! ایک لڑکا اسے ایکس رے کرتی نظروں سے اوپر سے نیچے تک دیکھتے ہوئے بولا، جس پر مہر کی سسکیاں حلق میں دم توڑ گئیں۔ وہ گھبرا کر اٹھی اور بھاگنے لگی، جب دوسرے نے پھرتی سے اس کا بازو پکڑتے اسے سینے سے لگایا۔ کہاں چلی بلبل؟ ذرا ہمیں بھی تو خود کو چکھنے کا موقع فراہم کرو، اس نے بڑی لالچی انداز میں کہا۔ اس کے منہ پر انگلیاں پھیرتے کہا تو مہروش نے کراہیت سے منہ جھٹکا اور ان دونوں کے جنگل سے نکلنے کی تگودو کرنے لگی۔ صحیح کہا باس، بہت دن بعد کوئی رس ملائی چکھنے کا موقع ملا ہے، فوراً شروعات کرو، دوسرے نے اپنے ہونٹوں پر زبان پھیرتے کہا تو مہر کا شدت سے مر جانے کا دل کیا۔ کاش داؤد اسے یہاں چھوڑ کر نہ جاتا، کیونکہ اب تو مہر داؤد کو مرتے دم تک معاف نہ کرنے والی تھی۔ پہلے نے اس کی ہاں میں ہاں ملاتے اس کا دوپٹہ کھینچ کر اتارا، جس سے اس کی گردن پر اچھی خاصی خراشیں پڑ چکی تھیں، جس میں سے خون رسنے لگا تھا، جو اس کی سرخ سفید رنگت کو اور 4 چاند لگا رہا تھا۔ دونوں وحشیوں نے مل کر اسے زبردستی زمین پر لٹایا۔ پہلا بھی مکروہ چہرہ لیے اس کے لبوں پر جھکا جب مہروش نے دل دہلانے والی چیخ ماری تھی، جس میں پتہ نہیں کتنا کرد، دکھ اور آہیں سمٹی ہوئی تھیں۔ قسمت اداسی سے منظر دیکھ رہی تھی۔ آپ جلدی سے چاہتے ہیں کہ اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ کل آ جائے تو جلدی سے لائک کر دیں ویڈیو کو، کمنٹ بھی ایک پیارا سا کر دیں، اور سبسکرائب تو آپ مسٹ کریں گے، وہ تو میں جانتی ہوں آپ اپنی رائٹرز کو اتنا تو سپورٹ کریں گے ہی۔ اور آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ فری ای بک موسٹ رومانٹک آپ کو اسی چینل پر پڑھنے کو مل سکے، اینڈ لاسٹ میں دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں ہمارا چینل۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔